अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अशमत बनारस खान। नाजरीन, 6 जजेस के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा जाने वाला ख़त एक इंटरनेशनल स्टोरी बन गया है। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ शाहीना साहिबा मौजूद हैं, माहिर कानून हैं, इनसे इनकी राय जानते हैं। साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, सबसे पहले ये बताइएगा इस ख़त के अहम नुकात क्या है, क्या इसमें ऐसी पेचीदगी है कि ये एक इंटरनेशनल स्टोरी बन गया है? बात ये है कि हमारे जो 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं, उन्होंने इस बात का इज़हार कर दिया है और बड़े खुल्लम खुला इज़हार किया है, बल्कि शिकायत की है कि हम साल डेढ़ साल से प्रेशर में काम कर रहे हैं और कुछ हसास इदारे हमें हमारा काम गैर जानिबदारी से नहीं करने दे रहे, और इसलिए हमें जो है इस पे गाइड किया जाए कि हम क्या करें। और फिर उसमें जो लेटर में जो उन्होंने शिकायतें और जो वाक़यात लिखे हैं कि एक जज साहिब के जो हैं मास्टर बेड में कैमरेज लगा दिए, उनके ड्राइंग रूम में कैमरा लगा दिया, और जो चीज़ें हुई हैं किसी डिस्ट्रिक्ट जज के घर के कंपाउंड में इन्होंने क्रैकर बम फेंके। मतलब आप ये सोचें कि अदलिया का इदारा किसी भी मुल्क के लिए एक वो बुनियादी संग मील है कि जिस पे उस पूरे मुल्क की इमारत खड़ी होती है। इस पे तो आपने हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो का भी कॉल सुना होगा कि कुफर के साथ तो रियासत चल सकती है लेकिन नाइंसाफ़ी के साथ नहीं चल सकती। लेकिन इस वक्त जो क़ुव्वतें अदल के ख़िलाफ़ सरगर्म हैं, उनकी पूरी कोशिश है कि इस रियासत को ही किसी तरह से नुकसान पहुँचाया जाए, मैं तो यही कहूँगी। और दूसरा जो ये जजेस ने अभी लेटर लिखा है और अपनी जो हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात का जो इज़हार किया है, मैं ये कहती हूँ कि ये हमारे लिए, इस कौम के लिए बड़ी खुश आइन बात है कि अभी भी हमारे मुल्क में, हमारे इस कौम में बाज़मीर लोग और अच्छे की उम्मीद रखने वाले लोग और स्ट्रगल करने वाले लोग मौजूद हैं। यही लोग हैं कि जिनके सर पर अभी तक पाकिस्तान खड़ा हुआ है। अदरवाइज़ अगर सारे ही करप्ट हो जाएं तो आप इस मुल्क को आगे चला ही नहीं सकते। तो इसलिए जितने आला इदारे हैं, हसास इदारे हों या हुकूमती इदारे हों, उनको इस बात को समझना चाहिए कि खुदारा आपसे रिक्वेस्ट है, हम हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी अदलिया को इस तरह से अपना ग़ुलाम ना करें। अदलिया को आज़ाद फ़ैसले करने दें और कानून और आइन के मुताबिक करने दें, क्योंकि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जिसने सबसे पहले अपने नाम के साथ इस्लामी जमहूरिया लगाया, उसके बाद जो है वो ईरान ने और फिर शायद मॉरिशस ने उस इस्लामिक रिपब्लिक। तो हम पहले हैं, लेकिन जो काम हम कर रहे हैं वो सारे इस्लाम के मुनाफी कर रहे हैं। मैम, ये बताइएगा, अगर हमारे कानून के रखवाले ही महफूज नहीं हैं, वो भी कंट्रोल्ड हैं, तो हमारे वतन अजीज़ में इंसाफ का बोलबाला कैसे होगा? आम आदमी को कैसे इंसाफ मिलेगा? सियासी हुक्मरानों को तो अगर इनके ताल्लुकात अच्छे हों तो इनको तो फौरी इंसाफ मिल जाता है, लेकिन इंसाफ का बोलबाला कैसे होगा? इंसाफ कैसे फराहम कर सकेंगे इस सिचुएशन में ये जजेस? देखिए, मेरी बात सुने, जब इस तरह की चीज़ें होती हैं ना कि हर जगह हर शोबे को इस तरह से दबाया जाता है कि कहीं पे भी एक आम बंदे को उसकी कोई दादरसी ना हो, उसको इंसाफ ना मिले, तो फिर ये जो है ना बड़ी बड़ी तहरीकों को जन्म देती हैं। तो आप तारीख़ की भी मिसालें उठा के देख लें, अल्लाह ना करे कि कुछ हमारे मुल्क के साथ हो, लेकिन जब अवाम बददिल होती है ना तो फिर उसके बाद जो है ना वो अपना इंसाफ खुद करती है। हमें इस मुल्क को उस दोराहे पे नहीं लेके जाना। खुदारा मैं फिर रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारे जजों को, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट के हों, चाहे वो आला अदलिया के जजेस हों, उन पे दबाव डालना, प्रेशर कर डालना उसको छोड़ें और उनको जो है कानून और आइन के मुताबिक जो है फ़ैसले करने दें। मैम, 6 जजेस ने ख़त में ये भी मेंशन किया है कि हम बारहा चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब को मुतला करते रहे तो उन्होंने एक्शन नहीं लिया। क्यों उन्होंने एक्शन नहीं लिया? जब उन्होंने एक्शन नहीं लिया तो फिर जजेस मजबूर हो गए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखने पर। असल में जो भी कुछ उन्होंने कहा है ये वो जानते हैं या आमिर फ़ारूक जानते हैं, क्योंकि मेरा तो फ़र्स्ट हैंड कोई इस मामले में नॉलेज नहीं है। अगर ये बात सच है तो ये बहुत ही तशवीशनाक इस बात है। मामले में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा क्या किरदार अदा कर सकते हैं? क्या वो इंक्वायरी करा लेंगे? उनका मूड कैसे दिखाई दे रहा है? मूड तो आप किसी का क्योंकि कुछ नहीं ये कह इनके सकते। लिए कोई किसी चैलेंज से कम नहीं है।
اصل میں دیکھیں ابھی تک جو عمران خان کی پارٹی کے ساتھ اور جو اور پارٹیوں کے ساتھ ان کے فیصلے جو ہوتے رہے ہیں، جس طرح ANP کا بھی بتایا نیاز اللہ نیازی خان صاحب نے کہ ان کو 20,000 کا فائن کر کے چھوڑ دیا اور ہم سے بلہ لے لیا، تو ابھی بھی وہ اس قسم کے متنازع فیصلے کر رہے ہیں کہ اپنی من پسند لوگوں کو انصاف کچھ اور دے رہے ہیں اور جن سے بدلہ لینا ہے ان کو کچھ اور دے رہے ہیں. تو اس صورتحال میں اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا کریں گے؟ لیکن ایک بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی رسپانسبلٹی دی ہے سپریم، وہ جس کرسی پہ بیٹھے ہیں یہ کرسی اللہ تعالیٰ کی کرسی ہے. اللہ کے بعد نیچے جو زمین پہ جج ہے وہ اپنی عوام کے حقوق کا محافظ ہوتا ہے اور اس سے قیامت کے روز اس کا حساب لیا جائے گا. آپ اس کرسی پہ بیٹھ کے جتنا ہی مرضی عزتیں انجوائے کر لیں، جتنا مرضی اختیار انجوائے کر لیں، جتنی مرضی مراد انجوائے کر لیں، لیکن جو رات آپ کی قبر کے نیچے ہوگی آپ کو ایک ایک چیز کا حساب دینا ہوگا. حضرت عمر کے زمانے میں آپ کو سنا ہوگا، یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک دفعہ بیٹھے ہوئے تھے تو زلزلہ آیا. ابھی بھی عامر فاروق کی عدالت میں ہم تھے تو زلزلہ آیا. تو جب زلزلہ آیا تو آپ نے چھڑی ماری زمین پہ اور کہا کہ کیا عمر نے تم پہ انصاف قائم نہیں کیا، کیوں ہلتی ہو؟ تو ساتھ ہی زلزلہ رک گیا. یہ وہ ہمارے خلیفہ تھے کہ جن کے کہنے پہ، جن کے ایک ادنا سے ایک خط پہ جو ہے وہ دریائے نیل جو ہے وہ خاموش ہو گیا، اس میں طوفان نہیں آیا. اور تاریخ گواہ ہے کہ اس دن کے بعد سے آج تک اس طرح کا طوفان نہیں آیا تباہی کرنے والا. تو یہ چیزیں، یہ واقعات ہمارے ان ججز کو بھی دیکھنے چاہیے کہ یہ جو عدلیہ ہے اس کا کیا مقام ہے. اپنے مقام کو سمجھیں، اپنے فرائض کو سمجھیں اور خدا را قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ فیصلے دیں. آخر میں مجھے ایک پوائنٹ دیجیے گا. عرصے دراز سے یہ معاملات چل رہے ہیں، جس پارٹی کو فیور دی جا رہی ہو عدلیہ کی جانب سے تو وہ تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں، جن کے اگینسٹ آ رہے ہوں تو وہ تنقید کرنے لگتے ہیں. ہم تو یہ سمجھ رہے تھے، لیکن معاملہ تو سب کچھ اس کے برعکس ہے. جب ججز نے خود تحفظات کا اظہار کیا تو اس سے ہمارے جوڈیشری کا اور ہماری عدلیہ کا دنیا میں کیا معیار رہ گیا اور ہمارے پاکستان کا کیا معیار رہ گیا. اصل میں جو ابھی واقعات ہو رہے ہیں یہ اپنی انتہا کے ایکسٹریمز کو پہنچ چکے ہیں. جو دوسری پارٹیز ہیں ان کے ساتھ کبھی اس طرح سے سلوک نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیں کہ اس دور میں، یہ PDM کے دور میں آپ کی خواتین کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے. ابھی جیل سے بیل ملتی ہے، ان کو عدالتوں سے بیل ملتی ہے، نکلتی ہیں پھر پکڑ لیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیں صنم جاوید کے ساتھ کیا ہوا ہے. اس کو لاہور کی عدالتوں سے تمام کیسز میں بیل ملی، نکلی تو اس کو میاں والی کی پولیس پکڑ کے لے گئی. تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جہاں پہ اس قسم کی پریکٹسز ہو رہی ہوں، قانون کا اتنا بھدا مذاق اڑایا جا رہا ہو، پروسیجرز کو اس طرح سے مڑوڑ تڑوڑ کے اپنے دشمنوں سے یا اپنے جو آپ کو پسند نہیں ہے ان سے بدلے لیے جا رہے ہوں، تو اب ہم کیا کہیں؟ میں یہی کہوں گی کہ جو اخلاقی قدریں ہیں جو ایک مسلمان ملک کے عوام میں، یا یہ تو لیڈران کے کام ہے، لیڈران میں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں اور اس پہ مجھے انتہائی کیوں افسوس ختم ہے. ہوتی جا رہی ہیں؟ اگر یہ ختم ہوتی جا رہی ہیں تو عوام کا کیا ہوگا؟ عوام کی فلاح و بہبود کا کون سوچے گا؟ یہ تو ایک دوسرے کو سیاسی دشمن سمجھ کے انتقام کا نشانہ بنا رہے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ اس بات پہ تو قرآن بڑا واضح کہتا ہے کہ جو لوگ صرف دنیا کے طلبگار ہیں نا، تو ان کے لیے صرف دنیا ہی ہے، ان کو کبھی آخرت نظر نہیں آتی اور وہ اس ہی دنیا کو پانے کے لیے اور سے اور پانے کے لیے انتہا کو پہنچ جاتے ہیں. وہ جس طرح غالب کا بھی شعر ہے کہ ہزاروں خواہشیں ایسی